पाकिस्तान की सालिसी में मशरिक़ वस्ता में क़याम अमन की कोशिशें तेज़। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी फिर तेहरान पहुंच गए। ईरानी हम मनसब सिकंदर मोमिनी से मुलाकात। इना न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक मोहसिन नकवी ने हम मनसब को फील्ड मार्शल का सुप्रीम लीडर के लिए पैगाम दिया। मोहसिन नकवी ने दौरा ईरान से पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात की। दौरा ईरान से मुतालिक वज़ीर आज़म से मुशावरत की। वज़ीर आज़म ने वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी को ईरानी क़यादत से मुलाकात से मुतालिक खुसूसी हिदायत दी है। मोहसिन नकवी का चंद दिनों में ये तीसरा दौरा ईरान है। मोहसिन नकवी का दौरा सालिसी की कोशिशों का हिस्सा है। खित्ते की सूरत हाल और कशीदगी में कमी के लिए इक़दाम पर तबादला ख्याल होगा। गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी दंगल आज सजेगा। इंतखाबात की तैयारियां आखिरी मराहिल में दाखिल। इंतखाबी अमल की निगरानी के लिए सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। स्कर्दू में फ्लैग मार्च भी किया गया। गिलगित बल्तिस्तान के 24 हलकों के वोटर्स अपना हक राय दही इस्तेमाल करेंगे। पोलिंग सुबह 8 बजे से शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। पीपल्स पार्टी और हुकूमत के दरमियान बजट पर मुज़ाकराती इजलास मुलतवी। ज़राए का कहना है दोनों पार्टियों में बजट मुज़ाकरात आज होंगे। आज़ाद कश्मीर पार्लिमानी पार्टी इजलास की वजह से मुज़ाकराती इजलास मुलतवी हुआ। ज़राए ने बताया वफाकी हुकूमत ने पीपल्स पार्टी से बजट के बेशतर निकात शेयर कर दिए। पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत से सिंध के खुसूसी मनसूबे और प्रोजेक्ट चाहती है। कराची और हैदराबाद के लिए वफाक के फंड्स पर हतमी बातचीत होगी। ज़राए पीपी ने दावा किया कि नून लीग को बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम पर एतराज़ नहीं। नून लीग BISP फंड्स IMF की रजामंदी से मशरूत करना चाहती है। आज़ाद कश्मीर में जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के खिलाफ एक्शन। कलदम तंजीम के 72 अफराद गिरफ्तार। मुजफ्फराबाद में पुलिस तर्जुमान ने बताया गिरफ्तार अफराद पर सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने के इल्ज़ाम है। एहतजाज की आड़ में किसी को कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं। सरकारी इमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों के खिलाफ मुकदमात दर्ज कर लिए गए। अमन अमान खराब करने वाले अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। पुलिस ने सोशल मीडिया पर गुमराहकुन मालूमात फैलाने वालों को वार्निंग दी है कि कानून शिकनी पर कटहरे में लाया जाएगा। जम्मू कश्मीर जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी कलदम तंजीम करार। जम्मू कश्मीर एक्शन कमेटी जॉइंट अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। अवामी एक्शन कमेटी के नाम से काम करने वाली तंजीम भी फर्स्ट शेड्यूल में शामिल। आज़ाद कश्मीर में हंगामा आराई करने वाले अनासिर तालिबान खारिजियों के हामी हैं। सियासत के नाम पर इंतशार फैलाने वालों से अब किसी किस्म की बात नहीं होगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर का दो टोक मौक़िफ़। कहा मखसूस सियासी जत्थे और ट्रोल्स इस वक्त आज़ाद कश्मीर में अफरा तफरी फैलाने पर तुले हुए हैं। एक्शन कमेटी के लीडरों के बयानात रिकॉर्ड पर है कि वो रियासत पर धावा बोलने से पीछे नहीं हटेंगे। रियासत पर अमन एहतजाज का हक तो देती है, लेकिन ब्लैक मेलिंग या यरगमाल बनाने की इजाज़त हरगिज़ नहीं दी जाएगी। फैसल मुमताज़ राठौर की बिलावल भुट्टो जरदारी से मुलाकात। ज़राए ने बताया फैसल मुमताज़ राठौर ने आज़ाद कश्मीर की मजमूई सूरत हाल और हुकूमती कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी। इससे पहले वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की सदारत में पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ। आज़ाद कश्मीर में एक प्रेशर ग्रुप है। शराइत नाम मानने की बातें हक़ाइक़ के बनाफी हैं। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी की सवाल ये है में गुफ्तगू। कहते हैं 38 में से 32 मुतालबात पर अमल दरामद किया जा चुका है। 19 मुतालबात एग्जेक्टिव ऑर्डर के जरिए पूरे किए गए। कुछ मुतालबात ऐसे हैं जिनमें अरबों रुपए के फंड दरकार हैं। इसमें वक्त लगेगा। हुकूमत ने कुछ फंड जारी कर दिए हैं और कुछ जारी करने हैं। मुआहदे के मुताबिक 177 मुकदमात खत्म कर दिए गए। मुतासरीन को इतना मुआवजा दिया गया जितना पुलिस शोहदा को दिया जाता है। और लबनान के आर्मी चीफ जनरल रोडोल्फ हैकल पाकिस्तान के लिए रवाना हो गए। जनरल रोडोल्फ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनी की दावत पर दौरा कर रहे हैं। ये दौरा एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान ईरान अमरीका जंग खत्म कराने के लिए सालिसी का किरदार अदा करे।
انتظامی جو اصلاحات ہوئے، آپ کو یہ الیکشنز، یہ ممبرز جو بن رہے ہیں، یہ سی ایم، یہ گورنر، یہ صدر زرداری کا تحفہ گلگت بلتستان کے عوام، اور اب میں نے اور آپ نے، نیا نسل نے جد و جہد کرنا ہے. 7 جون کو تیر پہ مور لگائیں. گلگت بلتستان کے عوام کے حق ملکیت کا خوف پیپلز پارٹی نے حقیقت میں بدل دیا. تاریخی قانون سازی سے 28,000 مربع کلومیٹر زمین کے مالکانہ حقوق کو قانونی تحفظ دیا. بلاول بھٹو زرداری کا گلگت بلتستان کے عوام کے لیے خصوصی پیغام. کہا اگلا مرحلہ زمین کے مالکانہ حقوق کے قانون پر مکمل اور مؤثر عمل درآمد کا ہے. کوئی دوسری جماعت آئی تو یہ قانون اٹھا کر پھینک دے گی. پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں تاکہ دیگر صوبوں کی طرح جی بی کو بھی 18ویں ترمیم کا تحفظ ملے. جی بی کے عوام کے حقوق کا ہر قیمت پر دفاع کیا جائے گا. گلگت بلتستان میں ہر طرف شیر شیر کی آوازیں آ رہی ہیں. نون لیگ کو عوام ہمیشہ کارکردگی کی بنیاد پر ووٹ دیتے ہیں. وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں گلگت بلتستان میں نون لیگ کے علاوہ کسی جماعت نے ایک اینٹ نہیں لگائی. مخالفین نون لیگ پر کیچڑ اچھال کر ووٹ مانگتے ہیں. ہم فخر سے کہہ سکتے ہیں گلگت کو لاہور جیسا خوبصورت بنائیں گے. سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں پیپلز پارٹی گلگت بلتستان کے الیکشن میں کلین سویپ کرے گی. صفدر عوام کی اتنی حیثیت نہیں کہ میں ان کو جواب دوں. کوئی کام نہیں تھا تو ان کو گلگت بھیج دیا. جس طرح کی زبان استعمال کی گئی شرم کا مقام ہے. فوری طور پر اس لیوی کو ختم ہونا چاہیے. 3 سال کے لیے پیٹرولیم پرائز فریز کر دی جائے. بجلی اور گیس کی پرائز فکس کر دی جائے. 605 ارب روپے تنخواہ دار طبقے نے دیے ہیں انکم ٹیکس کی مدد میں. ہر چیز پر ٹیکس دینے کے بعد ان کی سیلری سے بھی پیسے کاٹ لیے جاتے ہیں. مڈل کلاس طبقہ پیٹرولیم لیوی کے ملبے تلے دبا ہوا ہے. مڈل کلاس سے ٹیکس لیا جاتا ہے. بڑے لوگوں سے کوئی پوچھنے والا نہیں. 1 لاکھ تک ماہانہ کمانے والے سے ٹیکس نہ لیا جائے. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس. کہا دھوپ ٹیکس کسی صورت قبول نہیں. مہنگی بجلی سے تنگ لوگوں نے سولر لگوائے. حکومت نے ان پر بھی ٹیکس لگا دیا. حکومت 800 ارب کے اخراجات میں کمی کے لیے تیار نہیں. پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں 3 سال کے لیے منجمد کرنے کا مطالبہ. کوئٹہ میں تیزاب گردی کا شکار لیڈی ڈاکٹر کی کراچی منتقلی. اسپتال ذرائع کا کہنا ہے ڈاکٹر مانور کی حالت تشویشناک ہے. آنکھ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ اسپیشل برنز میڈیکل ٹیم بھی موجود ہے. لیڈی ڈاکٹر پر تیزاب پھینکنے والا ملزم مقابلے میں مارا گیا. پولیس کے مطابق ملزم کو بس اسٹاپ پر پکڑنے کی کوشش کی تو ملزم نے فائرنگ کر دی. جوابی فائرنگ میں ملزم ہلاک ہو گیا. ملزم نے سول اسپتال کے اندر لیڈی ڈاکٹر پر تیزاب پھینکا تھا. امریکہ کا ایران میں گوروک اور جزیرے کشم میں تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ. سینٹ کام کا کہنا ہے آبنہ ہرمز اور خلیجی ملکوں کی طرف داخل گئے متعدد بیلسٹک میزائل اور ڈرونز کو روک لیا. ایرانی حملے میں کسی امریکی اہلکار کو نقصان نہیں پہنچا. پاسداران انقلاب کا کہنا ہے امریکی حملے کے جواب میں امریکی اڈوں کو میزائلوں سے نشانہ بنایا. امریکی کارروائیاں جاری رہیں تو آبنہ ہرمز مکمل طور پر بند کر دیں گے. آبنہ ہرمز کی بندش کا ذمہ دار امریکہ ہوگا. ایران کی وزارت خارجہ نے کہا امریکی فوج نے ریڈار سسٹم اور ساحلی نگرانی کی تنصیبات پر حملہ کیا. امریکی حملہ جنگ بندی کی واضح خلاف ورزی ہے. ایرانی افواج نے جائز دفاع کے حق کے تحت جارحانہ اقدام کا مؤثر جواب دیا ہے. آبنہ ہرمز میں جھڑپیں. بحرین میں خطرے کے سائرن بچ گئے. بحرین کے وزارت داخلہ کا کہنا ہے شہریوں اور رہائشیوں سے درخواست ہے پرسکون رہیں اور قریبی محفوظ مقام پر چلے جائیں. کویت کا کہنا ہے فضائی دفاع کا نظام میزائلوں اور ڈرونز کو روک رہا ہے. کویتی فوج نے مزید کہا دھماکوں کی آوازیں فضائی دفاع کے نظام کی جانب سے اہداف کو نشانہ بنائے جانے کی وجہ سے ہیں. شہریوں سے اپیل ہے حفاظتی اور سیکورٹی ہدایات پر عمل کریں. یو اے ای اور قطر کی بحرین اور کویت پر حملوں کی مذمت.
कोकेन डीलर अनमोल और पिंकी के खिलाफ कत्ल का केस तफ्तीशी अफसर ने अबूरी चालान प्रोसिक्यूशन के पास जमा करवा दिया। चालान के मुताबिक मुद्दई मुकदमा पीर मोहम्मद रोड से गुजर रहा था। उसी दौरान फुटपाथ पर एक शख्स की लाश मिली जहां लोग जमा थे। पुलिस को मुआयने के दौरान मकतूल की जेब से एक डिबिया मिली जिस पर क्वीन मैडम पिंकी डॉन लिखा हुआ था। मुलजिमा के खिलाफ ताहाल इन्वेस्टिगेशन मुकम्मल नहीं हुई। शोबा प्रोसिक्यूशन का अबूरी चालान की स्क्रूटनी का फैसला। कराची पुलिस ने अदालत में दरख्वास्त दायर कर दी। कहा कोकेन डीलर अनमोल और पिंकी की वॉइस रिकॉर्डिंग्स, पैगामात और डिजिटल शवाहिद पंजाब फॉरेंसिक लैब भेजने का हुक्म दिया जाए। मौकफ अपनाया। दौरान तफ्तीश मुलजिमा ने वॉइस रिकॉर्डिंग्स, मैसेजेस और दीगर डिजिटल शवाहिद से इनकार किया। शवाहिद का फॉरेंसिक कराने का हुक्म दिया जाए ताकि मुलजिमा की आवाज की तस्दीक हो सके। चेयरपर्सन पंजाब विमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने कोकेन डीलर अनमोल पिंकी पर ड्रामा बनाने की मुखालफत कर दी। हिना परवेज भट्ट का कहना है पिंकी पर वाकई कोई ड्रामा बनाया जा रहा है तो ये इंतहाई शर्मनाक और छिछोरी हरकत है। पिंकी कोई रोल मॉडल नहीं जिस पर ड्रामा बनाया जाए। ये माशरे में मस्बत किरदार अदा करने वाली खवातीन की बेइज्जती है। हम कब तक लीडरशिप और पैसे के लिए ऐसे लोगों को रोल मॉडल बनाकर पेश करते रहेंगे।